नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जी, सूरतुल अंबिया स्टार्ट होती है और पारा नंबर 17 जो है वो भी हमारा यहीं से स्टार्ट होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इक़्तरबा लिन्नासी हिसाबुहुम व हुम फ़ी ग़फ़लतिम मुअरिदून। हमने पहले आपसे इक़्तरबा लिन्नासी हिसाबुहुम, हमने आपसे पहले भी किसी इंसान को हमेशा जिंदा रखने के लिए पैदा नहीं किया। हर जानदार को मौत का जायका चखना है। हम तुम्हें अच्छे और बुरे हालात से आजमाते हैं और फिर तुम्हें हमारे पास लौट कर आना है। बेशक ऐसा ही है। राई के दाने के बराबर अगर किसी ने कोई अमल किया होगा तो हम इसको हाजिर कर देंगे। अरबा होता है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से पूछा कि तुम क्यों इन बुतों की पूजा करते हो। और फिर एक दिन मौका पाकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक बड़े बुत के सिवा बाकी तमाम बुतों को तोड़ डाला। और जब कौम ने पूछा कि हमारे खुदाओं के साथ ये हरकत आपने की है, तो उन्होंने जवाब दिया कि इस बड़े बुत से पूछो ना। कौम के बड़ों को बड़ी शर्मिंदगी हुई और उन्होंने शर्मिंदगी से अपने सर झुका लिए, क्योंकि वो जानते थे कि ये बुत तो बोल ही नहीं सकते। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम मालिक हकीकी को छोड़कर ऐसी चीज की इबादत करते हो जो ना तो तुमको नफा पहुंचा सकती है और ना नुकसान। इन लोगों ने अपने बुतों का बदला लेने के लिए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया और हमने आग को हुक्म दिया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए ऐसी ठंडी हो जाए कि इन्हें तकलीफ ना पहुंचे। सुभान अल्लाह। इन लोगों ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ बुराई करना चाही थी, मगर हमने इनको नाकाम कर दिया और हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इसहाक अलैहिस्सलाम जैसा बेटा और याकूब अलैहिस्सलाम जैसा पोता अता किया। याकूब अलैहिस्सलाम कौन? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालिद नबी हैं। वो हमारे हुक्म से लोगों को हदायत दिया करते थे। हमने इनको अच्छे काम करने का, नमाज की पाबंदी का और ज़कात अदा करने का हुक्म भेजा और वो हमारी खूब इबादत करते थे। और फिर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का जिक्र है। ठीक है, हम कुरान की हिस्ट्री में पढ़ते हैं ना, तो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम किस लिए पहचाने जाते हैं? अपने सब्र की वजह से। बहुत ही ज़्यादा जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनकी तारीफ़ फरमाई है कुरान में। ठीक है, फिर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का जिक्र है कि उन्होंने शदीद बीमारी में अपने रब को पुकारा कि ए मेरे रब, मुझे ये तकलीफ पहुंच रही है और आप सब मेहरबानों से ज़्यादा मेहरबान है। बेशक हमने इनकी दुआ कबूल की, इनकी तकलीफ को दूर कर दिया और अपनी रहमत से इनको ख़ानदान अता किया और इसमें बरकत डाल दी, ताकि मेरी इबादत करने वाले याद रखें कि हम सब्र करने वालों को कैसा बदला अता करते हैं। और हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जब अपनी कौम से खफा होकर चल दिए, उस दिन हमने अपने पिछले लेसन में पढ़ा था कि जब भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अजाब जो होता है वो आता है तो अजाब कभी भी टाला नहीं जाता। ठीक है, सवाए हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम के, जब इन पे अजाब के आसार आ गए थे तब क्या हुआ था, इन लोगों ने ऐसी सच्ची पक्की तौबा की कि इन पर अजाब ही नहीं आया। ठीक है, ये हिस्ट्री में फेमस है हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जब अपनी कौम से खफा होकर चल दिए और उन्होंने समझा कि इनसे पूछा ना जाएगा और फिर इनको मछली ने निगल लिया, तो इस अंधेरे में उन्होंने पुकारा, ए मेरे रब, आपके सिवा कोई महबूद नहीं और आप पाक हैं और बेशक मैं कसूरवार हूँ। हमने इनकी दुआ कबूल की और इनको इस गम से निजात दी और हम इसी तरह ईमान वालों को मुसीबत से निजात देते हैं। और जब हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ने अपने रब को पुकारा कि मुझे लावारिस मत कीजिए और आप सब वारिसों से बेहतर हैं, हमने इनकी दुआ कबूल की, इनकी बीवी जो बांझ थी इनको काबिल औलाद बनाया और यहया जैसा फर्जंद यानी बेटा अता किया। ये सब नेकी के काम किया करते थे और उम्मीद और खौफ के साथ हमारी इबादत किया करते थे। जो शख्स भी नेक काम करने वाला होगा और साहिब ईमान भी होगा तो उसकी नेकी ज़ाया, उसकी मेहनत ज़ाया ना होगी। और अहम इसको लिख देते हैं और हम उसको लिख देते हैं और हमने ये बाबत लिख दी है कि हमारे नेक बंदे ही इस ज़मीन के मालिक होंगे और हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। यहाँ से और नेक्स्ट सूरह हमारी सूरह अंबिया के बाद शुरू होती है सूरह हज। या अय्युहन नासु, ए लोगो, अत्तकू रब्बाकुम, अपने रब से डरो।
ان زلزلات الساعۃ شیء عظیم، کیونکہ کیا ہے، قیامت کا زلزلہ بڑی بھاری چیز ہوگی۔ اس روز دودھ پلانے والیاں دودھ پیتے بچے کو بھول جائیں گی، لوگ نشے کی حالت میں دکھائی دیں گے حالانکہ نشے میں نہ ہوں گے، اور اللہ کا عذاب بڑی سخت چیز ہے۔ ہم نے تمہیں ماں کے پیٹ میں پالا، پھر بچہ بنایا، پھر تم جوانی کو پہنچے، اور کچھ جوانی سے پہلے ہی دنیا سے رخصت ہو گئے، اور کچھ پر جوانی کے بعد بڑھاپا طاری کر دیا، جس کا اثر یہ ہے کہ ایک چیز سے باخبر ہو کر بے خبر ہو جاتے ہیں۔ بڑھاپے کی سٹیج انسان کی بتائی جا رہی ہے، انسان کن کن سٹیج سے جاتا ہے، ٹھیک ہے، پہلے کمزور ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کہ اس کو کسی کے سہارے کی ضرورت ہوتی ہے، پھر کیا ہوتا ہے، پھر بڑھتا رہتا ہے، ٹھیک ہے، پھر جوان ہو جاتا ہے کہ لوگوں کا سہارا بنتا ہے، ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد کیا، کون سی اس کے اوپر سٹیج آتی ہے، فیز آتا ہے اس کے اوپر، کہ پھر دوبارہ اتنا کمزور ہو جاتا ہے کہ پھر اسے لوگوں کے سہارے کی ضرورت پڑتی ہے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے کہ اللہ نے انہیں کہا کہ تم حج کے فرض ہونے کا اعلان کرو، لوگ تمہارے پاس پیدل اور دبلے اونٹوں پر سوار ہو کر آئیں گے، اور قربانی کے دنوں میں اللہ کے نام کے ساتھ قربانی کریں گے، اور اس گوشت میں سے خود بھی کھایا کرو اور مصیبت زدہ اور محتاج کو بھی کیا کیا کرو، کھلوایا کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے احکام کے سامنے جھکا دینے والوں کو جنت کی خوشخبری سنا دیں، کیونکہ جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں، نماز کی پابندی کرتے ہیں، اور جو کچھ ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، خرچ کرنے کے بارے میں پھر آ گیا کہ جو بھی ہم نے دیا ہے زیادہ ہو کم ہو، اس میں سے کیا کرتے ہیں، ایمان والے خرچ کرتے ہیں۔ ثلاثہ ہمارا یہاں پر کمپلیٹ ہوتا ہے۔ بے شک اللہ اس کی مدد کرے گا جو اللہ کے دین کی مدد کرے گا، بے شک وہ ایسا قوت والا اور غلبہ والا ہے۔ اور یہ لوگ ایسے ہیں کہ اگر دنیا میں ہم ان کو حکومت دے دیں تو یہ لوگ خود بھی نماز کی پابندی کریں، زکوٰۃ دیں، اور دوسروں کو نیک کام کرنے کا حکم دیں اور برے کاموں سے منع کریں، اور سب کاموں کا انجام تو خدا کے اختیار میں ہے۔ بے شک اے لوگوں، خدا کو چھوڑ کر جن کی عبادت کرتے ہو وہ ایک مکھی تک پیدا نہیں کر سکتے، چاہے سب کے سب جمع ہو جائیں۔ اگر مکھی ان سے کوئی چیز چھین کر لے جائے نا تو یہ اس سے بھی واپس نہیں لے سکتے۔ افسوس انہوں نے اللہ کی ایسی قدر نہ کی جیسے اس کی قدر کرنے کا حق تھا۔ اے ایمان والو، تم اپنے رب کی عبادت کیا کرو اور نیک کام کیا کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ، اور اللہ کی راہ میں جہاد کرو جیسا جہاد کرنے کا حق ہے۔ نماز کی پابندی کے ساتھ ساتھ زکوٰۃ دیتے رہو اور اللہ پر پورا بھروسہ رکھو، وہی تمہارا کارساز ہے اور اچھا مددگار ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اور فیضان رمضان میں ہمارا آج کا ٹاپک ہے رمضان کی راتوں میں طلب ثواب کی نیت سے قیام کرنے والے کا ثواب کیا ہے۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام کو حکم دینے کی بجائے رمضان کی راتوں میں قیام کرنے کی ترغیب دلاتے ہوئے فرمایا کرتے تھے کہ جو رمضان میں ایمان اور نیت ثواب کے ساتھ قیام کرے گا اس کے پچھلے تمام گناہ مٹا دیے جائیں گے۔ صحیح بخاری کی شریف ہے، وما علینا الا البلاغ۔